हेलो call is now being recorded. हेलो। हेलो। हाँ यजदानी, फोन क्यों रिसीव नहीं कर रहा था? फोन चार्जिंग पे था, मैं बाहर था। अच्छा, मैंने तो बोला था चाय पर पीकर कॉल कर रहा हूँ। नहीं तो तेरा फोन तो 6:15 आया। अब अब वो बात उससे हुई थी कुछ अपनी देर 5 पहले ही बजे तो के बात करीब, हुई साढ़े थी। 5 बजे के करीब। हाँ तो यही तो तो बोला था मेरे को कि जब पौना थोड़ी घंटा लग चाय गया था पीने देखो के चाय बाद में पीने के लिए। 5:30 तो तू भी मान रहा है, लगभग 5:45 हो रहे होंगे। चल खैर कोई बात नहीं। तो वही बोलो, आधा बहरहाल पौना घंटा लग गया तुझे चाय पीने के लिए। तो इतना टाइम तो 15 मिनट तो 20 मिनट लग जाती है ना बेटा, इतना टाइम लग जाता है। तो फिर खाने के लिए कितना टाइम लग जाएगा तुझे? चल चल, अब टॉपिक पर आ। दावा कर, हाँ, आजा। दावा कर, शुरू पढ़। दावा करना। एक बार में दावा तेरे मेरा को ये बात है। समझ नहीं आती क्या? अभी से तेरा बवासीर मुंह खुलने लग गया। देख अभी तो तमीज, शुरुआत है, यजदानी आगे तमीज पता से, नहीं क्या तमीज होगा, से, आगे तमीज बोलने से, देगा भी कि नहीं। तमीज से बेटा दावा बोल, अच्छा। दावा बोल। मेरा दावा ये है। अरे बोलने देगा अब। हाँ बोल रहा बेटा। दावा मेरा ये है तकलीद के ताल्लुक से कि तकलीद आमी के लिए वाजिब है, ठीक है, और मुज्तहिद के लिए, जो मुज्तहिद है उसके लिए वाजिब नहीं है। अच्छा जो आमी होते हैं, हाँ, जो कुरान और हदीस से मसले मसाइल अखज़ नहीं कर सकते, उन लोगों के लिए वाजिब है। ये मेरा दावा है, मुहद्दिसीन से है, मुफस्सिरीन से है, अइम्मा मुज्तहिदीन से है। और इसका ठीक है। दावा अगर, हाँ, इसकी दलील अगर कोई बोले कि ये कुरान में दिखा, तो बहुत सारी चीज़ें जो मैं कुरान और हदीस से मांगूंगा सामने वाला नहीं दिखा सकता। ठीक है, ये मेरा दावा है। यानी तेरा दावा जो है वो कुरान हदीस से हट कर है, तो खुद मानता है? नहीं तो ये मुज्तहिदीन भी इसी तरह दावा किए और तुम्हारे आलिम भी इसी तरह बताए कि तकलीद वाजिब है, मगर उन्होंने कुरान पाक की आयत नहीं पढ़ी। तुम्हें मुज्तहिदीन की तकलीद से कोई मतलब ही नहीं है, तुम मुज्तहिद की तकलीद करते हो, पहले ये समझो। अगर हाँ। तुम्हारे इमाम साहब ने, इमाम अबू हनीफा साहब ने ये हम्म, दावा किया है, तो मुझे जरा उनका कोई कौल पढ़कर सुनाओ, उनका ये दावा था। जी देखिए नाजरीन, ये कह रहे कि तुम्हारे इमाम अबू हनीफा रहीमहुल्लाह ने इस तरह कौल किया है, तो भाई मेरे इमाम अबू हनीफा जब तुम खुद कह रहे हो, तो क्या तुम्हारे लिए हुज्जत है? तुम्हारे लिए तो कुरान हदीस हुज्जत है ना। देखिए सुनिए, मैंने आपकी बात पर बात बोला। आपने कहा ना कि अगर कुरान से हम्म, मुझसे दलील मांगोगे तो मैं नहीं हम्म, दूंगा, बहुत सारी हम्म, चीजें हैं कुरान हदीस में नहीं है। तो आपने हम्म, खुद अपनी बात का रद्द कर दिया ये बोलकर हम्म, कि ये कुरान हदीस में नहीं है। सिर्फ हम इस जुमले की सराहत चाह रहे हैं, क्या हम्म। इसकी दलील कुरान में नहीं है? अगर है तो यस कर दो, और अगर नहीं है तो अपनी बात से रुजू कर लो। बोलिए। कुरान से दिखाऊं? अरे आपने, अरे भाई, और कहा कुरान से, हदीस से। अरे इसका दावा जो, कुरान में मिलेगा तुझे? भाई मेरे सुनो ना, जब हाँ, तकलीद को आप वाजिब बोल रहे हो, तो हाँ, तकलीद का सबूत तो कुरान से ही, वाजिब कहाँ से होगा? या तो कुरान से होगा या हदीस से होगा। हाँ, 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 ठीक है। मुहद्दिसीन ने कुरान पाक की आयत अरे को लिया भाई, है। फिर मुहद्दिसीन की तकलीद करते हो आप। मेरी अरे बात अल्लाह समझ के नहीं बंदे, आई। मेरी तकलीद मेरी किसकी की बात समझ जाएगी? में, मेरी बात तुम्हें समझ नहीं आई। तू तुमने मेरा कहा, दावा समझ नहीं पाया। तमीज से मैं हम्म, इंशाल्लाह ऐसी प्यार से ही बात करूंगा, और ऐसी हम्म। तुम्हें जिल्लत के जूते जा, मारूंगा कि तुम मर जाओगे। देखो देखो देखो। तमीज से, लेकिन मैं ये तुम्हारे तो साथ अखलाक का बदतमीजी नहीं दामन छोड़ करने का। रहा है। मैं ये बदतमीजी नहीं मतलब करूंगा इंशाल्लाह। किसी देखो की सुनो बेइज्जती भी सुनो नहीं कर रहा, सुनो फाजल भी कर दे रहा है। सुनो सुनो सुनो, तुमने बोला हाँ। कि आमी के लिए तकलीद जो है वो वाजिब है, हम्म, और मुस्तहिद के लिए तकलीद जो है वाजिब नहीं है। हम्म, उसके आगे इसकी वजाहत करते हुए तुमने बोला कि अगर तुम कुरान हदीस से इसकी दलील मांगोगे, तो कुरान हदीस में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसकी दलील नहीं है। अरे तो क्या गाँव, तुम, देखिए यही सुनो बात ना, होती है, इसीलिए नहीं नहीं, बोलता हूँ कि वहाबरा तमीज से होने का बीच में मतलब है मत जाहिल बोलो। होना है। सुन तमीज तो लो। से बीच तो में तुम मत झूठ बोलो। बांध रहे हो ना। मुझे मैंने इसकी ये वो दलील नहीं, रिकॉर्ड मैंने हो इसका रहा है, दावा कहा वो था कि रिकॉर्ड इसका हो रहा है। दावा तुमको कुरान हदीस में नहीं मिलेगा। अच्छा, ये दावा कुरान हदीस में नहीं है मतलब? हाँ, इस तरह का दावा कुरान हदीस में नहीं मिलेगा अच्छा, फिर ये इस कि तरह का जो मुज्तहिद दावा की है, तकलीद अरे वाजिब है भाई, आमिर के ऊपर। भाई चलिए मान लिया आपकी बात। मैं, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीसों के दिल बड़े होते हैं, हम आपकी बात मानते चले जाएंगे अगर सही लगेगी। फिल वक्त हम इस बात को मान रहे हैं तुम्हारी कि कुरान हदीस में ये नहीं है। ठीक है। इस तरह का दावा नहीं है। सुनिए हाँ। सुनिए सुनिए, इस तरह का दावा फिर जिसकी तुम तकलीद करते हो, यानी जिसकी तकलीद तुम पर वाजिब है, फिर मुझे उन इमाम साहब से दिखाओ। यहाँ मुस्तहिदीन और मुहद्दिसीन की तरफ किधर भाग रहे हो? भाई तुम्हारा दावा है तुम इमाम अबू हनीफा की तकलीद करते हो और वो तुम पर हाँ, वाजिब है, तो जाहिर हाँ। बात है इमाम साहब से तो कुछ दिखाओगे आप। मुझे सिर्फ आप ये दावा इमाम साहब से दिखा दो। ठीक है, मैं बोलूं? बोलो बोलो बोलो।
میں نے پہلے ہی کہا کہ ائمہ مجتہدین سے بہت سارے محدثین سے ملے مجتہدین گا. کی نہیں مانتے آپ؟ پھر آپ بولنے نہیں مجتہدین دے کے رہے, مقلد نہیں بیچ ہیں؟ میں بڑبڑ کر رہے, بیچ میں بڑبڑ کر رہے. میں نے کہا تھا بہت سارے محدثین سے ملے گا. دیکھو آپ, تم اگر کسی کی طرح قید لگاؤ گے یہودیوں اور نصرانی کی طرح, قادیانیوں کی طرح, کہ مجھے تم اپنے امام صاحب سے ہی دکھاؤ, تو میں بھی ایسی بہت ساری چیزیں تم کو اگر قید کر دوں گا کہ تم یہاں سے دکھاؤ, تو میں بولتا ہوں قیامت تو آ جائے گی مگر تم دکھا نہیں سکتے. تو ہم جب تو اس کی مقلد تعریف ہی بہت نہیں سارے ہیں، ہم کیوں محدثین نے دکھائیں گے کی ہے, بھائی؟ تو تم تمہارا امام دعویٰ ابو ہے، حنیفہ رحمہ اللہ. تمہارا دعویٰ ہے ارے امام یہ ہم, ابو حنیفہ رحمہ ارے اللہ کی، تم تقلید کرتے ہو، تم پر واجب ہاں ہے. بالکل تقلید ہمارا کرتے تو ہیں, یہ مگر یہ دعویٰ اور بھی نہیں ہے کہ ہم محدثین نے کسی بتایا ہے امام نا. کے مقلد ہیں بھائی. ہمارا تو یہ دعویٰ ہے کہ ہم کسی امام کے مقلد ہیں. تمہارا دعویٰ ہے، تمہارے دعوے پر اچھا ٹھیک ہے, تنقیحات لے رہا ہوں میں. ٹھیک ہے, تو سب سے تمہارا پہلے تم دعویٰ ہے کہ اپنے تم دعوے کسی کو، امام کے مقلد نہیں ہو نا. او بھائی صاحب پہلے ہاں, میری بات پر غور کرو. تم سب سے پہلے اپنے دعوے کو اپنے امام صاحب سے پیش کرو، ان تو سے پہلے ثابت کرو میں نے پہلے ہی کہ کہا انہوں تھا نے، کہ تم ان قید کا لگانے کوئی والے ہوتے قول کون ہو, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے. ان کا کوئی قول آپ دکھا دو کہ انہوں نے کہا ہو کہ عامی کے اوپر تقلید واجب ہے اور مجتہد کے اوپر تقلید واجب نہیں ہے. ایسا کوئی قول ان سے ہے تو دکھا دو، نہیں ہے تو اب معذرت میں کر لو، بولوں, اب آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. میں بولوں, جی بولیے. دیکھیے ناظرین, ناظرین کوئی دیکھ یہ نہیں رہا عمران ہے، یہاں کوئی ویڈیو نہیں بن رہی ہے، آڈیو ہے، یہ سامعین ہے. ارے اللہ سمجھے کے نہیں؟ بندے جب دیکھیں گے تبھی سنیں گے, اچھا بنا دیکھے کیسے اس آڈیو کو کوئی سن سکتا تو ہے. جو سنے گھامڑ گا، کہیں کہ اپنی ہی جو ذلت کو دیکھے گا، واضح کر رہا ہے, جو دیکھے گا اپنی وہ ہی سنے گا ذلت کو بھی. واضح کرا رہے. گھامڑ کہیں گے میرے اچھا بیچ تو مت بول, مطلب ابھی تو کون دیکھ رہا ہے بیچ ہمیں، جو ناظرین ناظرین کر رہے ہو بیچ بیچ ارے میں؟ ابھی تو گھامڑ کہیں گے یہ آڈیو ارے کوئی تو سنے گا تو کیسے سامعین سنے کہیے گا, نا، بنا دیکھے سنے گا. سامعین کہیے جو ابھی دیکھے تو گا وہ سن بنا بھی لے دیکھے گا. سنے گا گھامڑ کہیں کے. نہیں وہ دیکھے گا بھی سنے گا بھی، لیکن سننے کو، ہاں تو سننے مانا کی نا, مانا نا سراحت دیکھے کیجیے گا نا. بھی, مانا ارے نا تو ابھی دیکھے گا گراہک بھی. کون دیکھ رہا ہے؟ ابھی تو گھامڑ کہیں کہ میں اس وقت کے لیے بات کے لیے بول رہا ہوں کہ جب چلو دیکھیں گے تو سن بھی خیر لیں گے. آگے بڑھو، تمہیں یہاں بھی معاف کیا. تجھے مقدم اور مفسر کا کبھی فرق نہیں پتا ہے. اچھا میں کیا بول رہا چلو ہوں, آگے بڑھو آگے بڑھو. سن, ہاں اب میں یہ بول رہا ہوں کہ تو قید لگا رہا ہے میرے اوپر کہ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے دکھا. پھر اب میں غلط تجھے بولے، پھر بولتا ہوں, غلط بولے. خیر تم نے لگائی ہے امام ابو حنیفہ کی تقلید کی. نہیں میں نے قید نہیں لگائی, قید نہیں لگائی, اچھا میں نے قید قید نہیں نہیں ہے، لگائی تھی. یعنی تم امام میں ابو نے حنیفہ کی تقلید ارے نہیں گھامڑ کرتے. کہی کہ میں نے دعویٰ پیش کیا ہے, دلیل ابھی نہیں دی ہے. دعویٰ کہاں سے پیش کیا؟ سب سے پہلے ابے اس گھامڑ, دعوے کو اپنے امام سے دکھاؤ گے یا ابے نہیں؟ یہ دیکھیے ناظرین, اتنا بڑا چوتیا پھر جاہل دیکھیے ہے پان ناظرین، چوڑیا, مجھے لگتا ہے کہ یہ پان چبا کے آیا ہے. بدتمیزی اس کو کر رہا دعویٰ میں ہے، اور دلیل میں فرق بدتمیزی نہیں. کر ارے رہا ہے، گھامڑ کہی کہ پہلے بدتمیزی کر رہا دعویٰ ہوتا ہے. ہے, چلو خیر اس اتنی کے بات بعد جواب الحمدللہ دعویٰ کلیئر ہوتا ہو ہے. گئی، کلیئر ہو گئی اتنی بات. لوگ سمجھ لیں ابھی تو الحمدللہ مکمل تو کر عمران لینے دے. شیخ نے کٹائی کر دی تمہاری. اب آگے بڑھو. بھاگنا نہیں, نہیں اگر بھاگا آگے تو بڑھتے ہیں، آگے بڑھنے کو بول رہا ہوں. واللہ کہہ رہا ہوں کہ تجھ سے بڑا ذلیل انسان کوئی نہیں ارے ہوگا آگے اگر بڑھنے کال کو کر یہ بھاگا. ڈر مت. تو بولنے نہیں دے رہے. میں بول رہا ہوں آگے بڑھتے ہیں. اس گھامڑ کو یہ جو اس گھامڑ سامعین کو سنیں گے نا دعویٰ ان میں کو اور سمجھ آ دلیل جائے میں گا. فرق نہیں پتا ہے. پہلے دعویٰ ہوتا ہے, اس کے جو بعد جواب دعویٰ جو ہوتا ہے, اس کے سامعین بعد سنیں گے تنقیحات ان ہوتی ہے. کو یہ بات پھر سمجھ ہو دلائل کے جائے گی امام کہ یہ لگتے ہیں. ابھی گھامڑ دو کہیں گے جگہ سے بھاگ دلائل چکا ہے. بات کی اب بات آگے ہے. بڑھتے ہیں، آگے پہلے آگے آگے. دعویٰ اور دعویٰ ہوتا ہے. اس کو یہ دعویٰ میں اس سے دلیل آگے مانگ بڑھتے رہے ہیں نا، آگے بڑھتے ہیں بھائی. اب سن, اب میری بات سن. دلیل نہیں مانگی میں نے تمہارا کہ تم نے جھوٹ بول رہے تو ہو. تم نے کہا کہ ابھی تو قرآن ابھی حدیث تو میں یہ نہیں ہے، اس ابھی پر میں میں نے نے کہا اعتراض دعویٰ کیا. نہیں, اس طرح کا دعویٰ نہیں ہے. اس گھامڑ پر کہیں میں کے نے کان اعتراض کھول, کیا تھا. یہ کان میں تیل وہاں ڈال سے کے بات آیا شروع کر. میں ہوئی نے ہے. کہا کہ جس طرح میں دعویٰ کر رہا ہوں اس طرح کا دعویٰ نہیں ملے گا, کیونکہ اب ایسی تو وہی بہت تو ساری میں نے چیزیں پوچھا قرآن تھا، حدیث اس میں کی ڈائریکٹ نہیں ملے صراحت. گی چلو خیر تم آگے کو. بڑھو آگے. ارے میں تم سے بات کرنا ہاں چاہتا ہوں اب اس بات ٹاپک پر آگے مکمل کرنے دیں, مکمل انشاءاللہ. کرنے ہاں دیں. جس طرح حدیث کو پرکھنے کا جو معیار ہے, کرائٹیریا جو ہے کہ حدیث ضعیف ہے, موضوع ہے, من گھڑت ہے, حسن لغیری ہے, صحیح ہے, جتنی بھی اقسام ہیں حدیث کو سمجھنے کے لیے, اس کا بھی سمجھنے کا پرکھ جو ہے, اس کا کرائٹیریا یہ بھی قرآن و حدیث میں نہیں ملے گا. اس کے لیے تم کو محدثین کی طرف آنا پڑے گا. ٹھیک اسی طرح تم کو جو تقلید واجب ہے, اس کی جو اقسام ہے مذموم اور محمود, یہ تم کو اس کی اقسام جو ہے یہ تم کو قرآن حدیث میں نہیں ملے گی. یہی میں اس کو خبیث کو بتا رہا ہوں کہ یہ محدثین سے ملے گی. تو یہ جاہل کہاں جا رہا ہے, یہ مجھ سے دلیل مانگ رہا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے دکھا. ارے گھامڑ کہے کہ تو مجھے ایک طرف قید کیوں کرا جب میں نے محدثین کا نام لیا ہے. چلو اس وہ میں بہت سامعین سارے سن لیں محدثین گے، ہو سکتے ہیں. سامعین سن لیں گے، پریشان مت ہو. آگے بالکل بڑھو، بالکل, مدعے جب پر آؤ، سامعین مدعے سنیں پر. گے. مدعے پر ہاں, آؤ. مدعے پر یہ ہے کہ تمہارے بڑے بڑے محدثین میں جو تمہارے مجتہد ہے, بڑے بڑے عالم جو بیٹھے ہوئے, وہ بھی ان کا بھی دعویٰ ہے کہ تقلید عامی شخص پر واجب ہے. اگر ان کے پاس کوئی, اگر ہمارے پاس دلیل نہیں ہے بقول تیرے, تو ان کے پاس ایسی کون سی دلیل آ گئی جس سے وہ کہہ دے کہ تقلید واجب ہے. میں کچھ کا نام بھی بتا سکتا ہوں. چل ٹھیک آگے ہے، بات کر اب. پہلے ہماری بات کو سمجھو. ہاں دیکھیے ہمارے یہاں نزدیک کیا ہے، ہمارے نزدیک یہ تقلید کیا ہے. پہلے ہم سے پوچھو نا، ہم بتائیں گے.
समझे नहीं? नहीं तो अभी मेरा हमारे दावा यहाँ लिया था ना, अब बता तू। क्या बताऊं? जब बोला जब तू मेरा दावा लिया तो मैं अपना दावा पेश करूंगा ना। मैं अक़साम जब बताऊंगा ना तकलीद की, पूछ। हमारे यहाँ इसका क्या हुक्म है तकलीद का, इसकी अक़साम क्या है वो बताऊंगा हाँ ना मैं। जवाब हाँ दावा लेना है तो ले ले। हाँ, मैं सुबह हाँ को एक बार तकलीद करता हूँ। हाँ, तो तुझे ठीक अब है, तू ये मेरा दावा है। तनकीहात नहीं कर रहा तो मैं हाँ, जवाबी दावा पेश कर अब दे। सुन मेरी बात सुन। हम्म हमारे उलमा की तू हमारे उलमा की तरफ जो तू भाग रहा है, देख ना तो हम अपने उलमा के मुक़ल्लिद हैं ना तेरे उलमा के मुक़ल्लिद हैं। हम मुत्तबे सुन्नत हैं, हमें कुरान और सुन्नत से जो बात मिलती है, जिस इमाम की बात मिलती है, हम सबकी ले लेते हैं। हम किसी से बुग़्ज़ नहीं रखते, किसी से बैर नहीं रखते, इल्ला ये कि उसकी बात कुरान और सुन्नत के खिलाफ ना हो। ठीक है, हमें किसी से कोई बैर नहीं है। अब तूने कहा था कि तुझ पर जो है तकलीद वाजिब है, तो तकलीद के वाजिब होने पर सबसे पहले तू कोई कुरानी आयत पढ़ दे कि इस आयत से साबित होता है कि तकलीद वाजिब है। चलो। अब मेरी बारी में तनकीहात पेश करूंगा। बोलो ठीक है, बोलो तनकीहात बोलो। ले लेता हूँ मैं। हम्म तुम कह रहे हो कि कुरान पाक की इससे कोई आयत पढ़ दो हम्म, कि जिससे तकलीद वाजिब होती है। जी उससे कबल तुमने कहा कि हम किसी के मुकल्लिद नहीं है, चाहे हमारे आलिम हो या तुम्हारे आलिम। जी। तो तुमने कैसे अपने वालों को कह दिया कि हम अहले हदीस में इस तरह का नहीं है कि हम मुत्तबे सुन्नत है, हम किसी की तकलीद नहीं करते। तो हाँ, वही मैं कह रहा हूँ कि इसकी दलील हम इंशाल्लाह हदीस से पेश करेंगे। हाँ इसकी हाँ, दलील हदीस से तो पेश उससे करेंगे। उससे उससे कबल भाई मैं पूछना चाहता देख, हूँ, ये मैं तुम्हारे बता रहा हूँ सुन ना। तो लो। हाँ बोलो। हाँ, तो तुम्हारे जो आलिम है बड़े बड़े, जो हम्म बड़े बड़े मुजतहिद माने जाते हैं कि ये मुफ्ती आजम अरब है, ये मुफ्ती आजम पाकिस्तान है, उन लोगों ने जो तकलीद को वाजिब कहा है, उनके पास ऐसी कौन सी दलील आ गई थी जिससे वो तकलीद को वाजिब बताए? क्योंकि वो तकलीद को वाजिब हम भी कहते हैं। उस पर अलग से एक बात कर लेंगे इंशाल्लाह तबारक व मतलब तआला, यहाँ पे अब आप भी कर अपने आलिमों सकते को हैं। छोड़ दोगे? लेकिन सुनो, मैंने तुमसे क्या कहा भाई, हम्म, मेरा आलिम कहे या तुम्हारा आलिम कहे, जब वो हम्म, किसी चीज को वाजिब करार दे रहा है तो उसको दलील देना चाहिए। अब मेरे आलिम हम्म, तो तुम्हारे नजदीक हुज्जत नहीं है और तुम्हारा हम्म, दावा ये है कि तकलीद वाजिब है। मेरे किसी भी हम्म, आलिम ने तकलीद शख्सी को वाजिब नहीं कहा है, किसी एक हम्म। आलिम ने भी। समझे नहीं? उन्होंने जो इसका माना मफहूम मैं तुमको बताना चाह रहा था किसने अक़साम। किसने किसने सुनिए तकलीद वाजिब सुनिए नहीं कहा है? सुनिए सुनिए, किसी भी आलिम ने किसने? तकलीद शख्सी को, किसी किस, एक आलिम ने भी हमारे ने अरे वाजिब नहीं अल्लाह कहा के है। बंदे, किस तुम्हारे तुम्हारे आलिम ने? हाँ, सिर्फ लुग़वी एतबार से जो ला अल्फाज का। हौला वला कुव्वता सुनो इल्ला सुनो बिल्लाह। सुनो अरे अल्लाह के बंदे, सुनो, बोलो मत बीच तकलीद में। शख्सी ही होती है, अबे मेरा जिन्नात टर्न और फरिश्तों है, की तकलीद होती है क्या? मेरा टर्न है, मुझे बात करने दो। ठीक है, हम्म। तकलीद शख्सी पर ही बात करेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे तो पहले तो तुम्हें मेरे मेरी आलिमों बात, पर जो तुम एक मिनट झूठ मेरी बात बोल रहे सुनोगे? हो। नहीं नहीं, एक अभी मिनट मेरी बीच बात में मत सुनोगे? बोलो। तुम जो बीच में मत आवाम को बोलो, गुमराह मेरा कर टर्न रहे है। हो। मेरा टर्न है, ठीक है बीच में बोलो, मत बोलो। मुकम्मल करो, हाँ, मुकम्मल करो। जैसे कि तुमने दावा किया था कि हमारे आलिम ने तकलीद को वाजिब बोला है, तो उन्होंने तकलीद से मुराद इत्तिबाई ली है। उनका मकसद यही था कि जो हुर्फ आम में एक ये आम हो गया था अल्फाज तकलीद, उसको उन्होंने वाजिब भी बोला है, तकलीद भी बोला है, या कुछ भी बोला है। लेकिन उसके लिए उन्होंने तकलीद शख्सी का तो जिक्र ही नहीं किया, बल्कि इमाम इब्न तैमिया रहमुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसा शख्स जो किसी एक इमाम को मुतय्यन कर ले और उसकी हर एक बात को हरफ आखिर जाने, यानी उसकी बात को दलील आने के बाद भी ना छोड़े, ऐसा शख्स जो है वो कुफ्र कर रहा है। इमाम इब्न तैमिया रहमुल्लाह फरमाते हैं। इसी तरीके से शेख अलवानी रहमुल्लाह ने भी तकलीद शख्सी का रद्द किया है। बहरहाल, अभी मैं उस तरफ आना चाह रहा था कि जो मैं बता रहा था तुमको कि मैं इसकी अक़साम बताऊंगा। हमारे यहाँ तकलीद शिर्क भी है, तकलीद हराम भी है और तकलीद बिदअत भी है। और एक तकलीद है जिसको तुम लोग तकलीद बोलते हो, हम उसको तकलीद नहीं मानते। वो है इत्तिबा, मुत्तबे होना किसी भी सुन्नत वाले का। समझे नहीं? यानी किसी से मसअला पूछना। अब ये मसअला पूछना अगर तकलीद है तो जाहिर बात है इसकी दलील तुम्हें सलफ सालेहीन से देनी होगी, वरना हम आपको दलाइल भर भर के पेश करेंगे कि सहाबा के ज़माने में सहाबा एक दूसरे से मसले भी पूछते थे और उनकी तहकीक भी करते थे, लेकिन उन्होंने कभी इसे तकलीद का नाम नहीं दिया। तकलीद का नाम तो इसे चौथी सदी हिजरी में दिया गया। बाद के जो लोग पैदा हुए उन्होंने एक नाम दे दिया तकलीद। उसी को हमारे उलमा ने, जो वो इताअत चली आ रही थी जिसको इत्तबा कहा जाता था, पैरवी कहा जाता था, उसको उन्होंने कहा कि भाई एक आमी अगर किसी मुफ्ती के पास जाए तो ऐसा उसका जाना ये मुत्तबे सुन्नत के करीब है, यानी ये तकलीद नहीं है। इसकी दलील क्या है? इसकी दलील खुद तुम्हारे घर से
جو غلام رسول سعیدی صاحب ہیں وہ جعالق میں فرماتے ہیں کہ صحابہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے امتی ہیں نہ کہ مقلد. میں تمہیں پہلے آگے کر رہا ہوں کیونکہ تم اس طرف آؤ گے کہ وہ بھی مقلد تھے، لیکن تمہارے امام کہہ رہے وہ مقلد نہیں ہے. اسی طرح آگے کہتے ہیں کہ عالم کی اطاعت کو عام مسلمان کرتے ہیں، یعنی عالم کی جو اطاعت ہے وہ عام مسلمان کرتے ہیں، اس کو تقلید نہ کہا جائے گا. یعنی کوئی بندہ عامی جا کر کسی مفتی سے مسئلہ پوچھ رہا ہے اس کو تقلید نہیں کہا جائے گا، کیونکہ عامی مسلمان عالم کی بات یا ان کے کام کو حجت نہیں بناتا، عالم کی بات کو حجت نہیں بنا رہا ہو، بلکہ اس کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ یہ کسی کتاب سے پڑھ کر بتا رہا ہوگا. یعنی عامی کا مفتی کی طرف رجوع کرنا یہ تقلید نہیں ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ نہیں. اسی طریقے سے ہم نے تقلید کی اقسام بتائی تھی. اب اس میں کسی اقسام پر تم کو اعتراض ہے یا جس اقسام پر تم کو ہم سے بات کرنی ہے اس پر کر لو. ہمارے نزدیک تقلید جو ہے ایک طرح کی تقلید شرک ہے، ایک طرح کی تقلید بدعت ہے، اور ایک طرح کی تقلید جو ہے وہ حرام ہے. بولو. ہلو ہلو میں بولوں؟ کہاں سو گئے تھے کیا؟ ہیلو. نہیں میں بولو سن رہا ہوں، تمہاری بات سن رہا تھا میں. بولو. ایک تو یہ انہوں نے ٹائم کا متعین نہیں کیا ہے. اب میں جتنی دیر تک بولوں گا تم خاموش رہو گے، بیچ میں انٹرفیئر نہیں کرو گے. بات مختصر ٹائم میں اپنی ادا کر لو، انشاءاللہ میں خاموش رہوں گا. تو اپنی بات کیوں نہیں مختصر ٹائم پہ رکھے؟ تم کو ٹائم کا متعین کرنا چاہیے نا. پورا ہوا تو میں نے تمہیں اجازت دے دی. تو میں تو میرا بھی سینٹینس پورا ہوگا، میں تم کو اجازت دے دوں گا. بولو. ٹھیک ہے، بیچ میں انٹرفیئر مت کرنا. جیسا کہ دیکھیے ناظرین، جیسا کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے میں جو عالم جنہوں نے کہا تقلید کو واجب، انہوں نے متبع سنت کو کہا ہے، نہ کہ جس طرح یہ لوگ تقلید کرتے ہیں اس کو کہا ہے. ان کی سب سے پہلی بات تو ان کی مراد تھی ان کی. دیکھیے ناظرین، یہ جھوٹ پہ جھوٹ، ایک جھوٹ چھپانے کے لیے نا 1000 جھوٹ بولنا پڑتا ہے انسان کو. سب سے پہلی بات ان کو دلیل پیش کرنی ہے کہ جن عالموں نے ان کے کہا ہے نا کہ تقلید اگر واجب بھی ہے تو اس معاملے میں کہ متبع سنت کے ہونے میں گھامڑ کہے کہ جو سنت کے مقابلے میں کہا تو تقلید کا لفظ کیوں نکالا جائے؟ تم خود کہہ رہے ہو کہ تقلید تو 4 صدی میں یوز ہوا ہے. صحابہ کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں تقلید تھا ہی نہیں، نبی کے زمانے میں تقلید تھا ہی نہیں. تو تقلید تو تم خود استعمال کر کے پھنس جا رہے ہو. اب رہی بات جو تمہارے عالم نے کہا ہے نا، وہاں پہ امام کا قول بھی نقل کیا ہے کہ امام ابو حنیفہ ہو یا امام مالک ہو یا امام شافعی رحمہ اللہ ہو یا امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ ہو، ان میں سے کسی ایک کی تقلید واجب ہے. ان کو چاہیے کہ پوری مسائل میں جو عام انسان ہے باقاعدہ میں ویڈیو بھیجوں گا، ویڈیو دیکھ لینا. پھر اللہ کی لعنت ہو ایسے جھوٹوں پر. ہاں بالکل میں اس کا ثبوت دے رہا ہوں. میں ابھی ثبوت دے رہا ہوں، ویڈیو بھیج رہا ہوں بس. ان کا نام بتا. ہاں ان کا نام کے ساتھ میں تم کو ویڈیو بھیج رہا ہوں بس. ویڈیو ڈالے گا؟ ویڈیو میں اعتبار نہیں. کس کو اپنا باپ بنا لے. دیکھیں ناظرین، اب یہ بولنے نہیں دے رہا ہے. واللہ بول رہا ہوں، اگر تو لوگ سمجھتے کہ یہ سچ بول رہا ہے. اب میں نے اگر میں اسکین کی باری بعد میں آئے گی، جب میں دلائل دوں گا نا تب میں بھاگ رہا ہے واللہ. اچھا میں ٹھیک ہے، تو اب تو بولنے نہیں دے رہا ہے کہ چاروں اماموں میں سے کسی ایک کی تقلید کرنا واجب ہے. عام شخص کے لیے جو مسئلے مسائل خود اخذ نہیں کر سکتا ہے. چل ٹھیک ہے، تو وہ پہلے ابے گھاما کہیں اس نے باقاعدہ نام لیا ہے، اسی لیے ہونا بیٹا کہ تو نے غلام رسول سعیدی کا نام لیا نا، میں ویسے تیرے ہی بڑے عالم کا نام لے رہا. سننا میں تو کیا بولا تھا، جیسے تو یزدانی سے بات کرے گا تو برداشت نہیں کر سکتا ہے. نہیں، میں تو کیا بولا تھا، غلام رسول نہیں ہے، احمد نہیں ہے جال. تو پہلے غلام رسول سعیدی کیوں بولا؟ غلام رسول سعیدی کیوں بولا؟ ایسی بات بولیے. میں تو کیا بولا تھا، میں تیری بات کو سنا تھا کہ نہیں صحیح سے، میں تیری بات کو صحیح سے سنا تھا کہ نہیں. دیکھیے ناظرین، یہ اتنا بوکھلا گیا ہے یزدانی سے بات کر کے، اس کو پتا ہے کہ یزدانی کوئی برداشت نہیں کر سکتا ہے. ایسے دلائل لا کے رہوں نا، واللہ ہی بول رہا ہوں، تیرے جتنے بھی کھڑے جتنے بھی ہے نا کلے کھڑے جامعہ سلفیہ اٹھ کے بھی آ جائے گا نا، قسم خدا کی بتا. تو میں کیا بولا تھا کہ سب چڈی کھول کے بھاگیں گے میرے سامنے. یہ دیکھیں ناظرین، میرے کو بولنے نہیں دے رہا. یہ کم سے کم 3 سے 4 منٹ بولا تھا، یہ کم سے کم 3-4 منٹ بولا تھا.
तूने बीच में इंटरफेयर कर दिया ना, मैं तो पहले वीडियो भेज रहा हूँ, उसके बाद फिर बात करता हूँ, ठीक है? भागे मत, इसके अब इसके अबे घामड़ का मैं वीडियो की बात कर रहा हूँ, इसके बाद में आएगा, पहले वीडियो देख ले, तेरे आलिम का वीडियो देख ले, उससे देखिए नाज़रीन भाग रहे। अबे सुन, घामड़ कह के जब मैं स्कैन के दलाइल भरूंगा ना, स्कैन के दलाइल के अंबार लगाऊंगा ना, तो तेरा नीचे का पैजामा ऊपर हो जाएगा। घामड़ कह के उससे बड़ा सबूत दे रहा हूँ मैं। वीडियो सुन, वीडियो देख ले, वीडियो देख ले, और जब अभी स्कैन डालूंगा तो बोलेगा स्कैन तो एडिट किया हुआ, ये हुआ, ये बहाना बना सकता है, हालांकि भागने नहीं दूंगा इसको, मगर उससे पहले वीडियो डाल दे रहा हूँ। ले पहले वीडियो देख, तेरा वीडियो देख, तेरे आलिम का वीडियो देख। तुझे हवाला दिया। अबे तेरा इब्ने तैमिया तो सिमाई मोता का भी कायल है, चूतिया कहीं का, उसने वसीले को शिरक भी बोला है। तो तूने लाया क्यों बीच में, इब्ने तैमिया को लाया क्यों बीच में? इसलिए लेकर आया, तेरे इब्ने तैमिया की भी पोल खोल दूंगा बेटा। जो अल्लामा इब्ने कसीर का जो उस्ताद बना है ना, वो चूतिया गुमराह हो चुका था, उसके ऊपर उसके बारे में मोदी से ने यहाँ तक लिख दिया है कि इसकी किताबें उठा के चलो रद्दी के ढेर में डाल दो। तू बोलने नहीं दे रहा ना मुझे बीच में, तुझे पता है कि मैं खाऊंगा ना तुझे तकलीफ पर। तो कहता है दोबारा बात करेगा। अब वीडियो देख, अब तू बीच में इंटरफेयर कर रहा है तो मैं क्या करूँ? बोलने नहीं दे रहा है, चल फिर भी तू वीडियो देख ले। देखिए नाज़रीन ने मेरे को बोलने तो नहीं दे रहा, मैं इसको वीडियो डाल रहा हूँ, ठीक है? वीडियो डालो, देख ले, और वीडियो देख के तुम मर गया, शर्म से डूब के चुल्लू पर पानी में नहीं थूक के उसी में मर जाना है, चूतिया साले। उसके बाद दलाइल के अंबार आएंगे इंशाल्लाह। जब मैं स्कैन डालूंगा ना तो उससे देख कैसे दलाइल के अंबार आएंगे। लेकिन अभी बीच में बार बार इंटरफेयर कर रहा है, बोलने नहीं दे रहे। चलिए वीडियो डाल रहा हूँ, वीडियो देख ले।